टीचर बच्चों से आज क्या खाया था नाश्ते में। एक बच्चा बोला अंडा पराठा, दूसरा बोला डबल रोटी, तीसरा बोला बिरयानी। जब पप्पू की बारी आई तो बोला तुम्हें अपना बनाने की कसम खाई है। एक दिन शोहर ने बड़े प्यार से बेगम से पूछा तुम्हें खूबसूरत खामद चाहिए या अक्लमंद। बेगम बोली दोनों ही नहीं, बस आप ही ठीक हैं। अब शोहर को समझ नहीं आ रही कि बेगम ने तारीफ की है या बेइज्जती। ऐ मालिक, जिसके सामने मेरी वीडियो आई है उसके सारे गमों को खुशियों में बदल दे, आमीन। एक बार आप भी आमीन कहकर चैनल को सब्सक्राइब कर दें, शुक्रिया। मिरासी एक सरफ का पैकेट दे दो। दुकानदार नोट पर तो कायद की टोपी ही नहीं। मिरासी मौला खुश रखे, टोपी दोन वास्ते ही ते सरफ लेना आया वहाँ। पप्पू अम्मी क्या लव मैरिज करने से घर वाले नाराज़ होते हैं। माँ यकीनन तू किसी चुड़ैल के चक्कर में होगा और ये सब तुझे उसी डायन ने कहा होगा। ऐसी लड़कियां तो बस लड़कों को फंसाने में लगी रहती हैं, उनसे बच कर रहना। ये बहुत मक्कार और फ्रेबी होती हैं और इनका ख़ानदान भी। पप्पू बोला अम्मी बस बस ऐसा कुछ नहीं है, वो तो अब्बू बता रहे थे कि आप दोनों की लव मैरिज हुई है। प्लीज़ मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर दें, सब्सक्राइबर्स की अशद ज़रूरत है, शुक्रिया। लड़की अम्मी मैं डिप्रेशन में जा रही हूँ। अम्मी अकेले मत जाना, शादी के बाद शोहर को भी साथ ले जाना। सरदार टॉयलेट में बैठा था, सामने लिखा था पानी का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें। सरदार बैठे बैठे 3 लोटे पानी पी गया। बीवी जैसी तुम ड्राइव करते हो, मौत का फरिश्ता भी साथ साथ सफ़र में रहता है कि आने में देर ना हो जाए। शोहर और शाम को जब तुम खाना पका रही होती हो तो शैतान मेरे तरले कर रहा होता है, तैनू खुदा दा वास्ता बिस्मिल्लाह पढ़ लेना, नहीं तो मुझे भी खाना पड़ेगा। सरदार जब भी नहाने जाता तो दरवाज़ा खोल के नहाता। किसी ने वजह पूछी तो उसने कहा मुझे शक है कि दरवाजे के नीचे से मुझे कोई देखता है। पप्पू का स्कूल में नया एडमिशन हुआ। टीचर बताओ अल्लामा इकबाल कौन है। पप्पू बोला मुझे क्या पता, वो तो मेरे पैदा होने से पहले ही फौत हो गए थे। एक खातून ने अपने शोहर को किसी दूसरी औरत के साथ सिनेमा घर से बाहर आते देखा तो अपने शोहर से पूछा तुम किसी गैर औरत के साथ सिनेमा घर क्यों गए थे, जवाब दो। शोहर ने जवाब दिया दरअसल आजकल ऐसी फिल्में बन रही हैं कि बंदा फैमिली के साथ देख ही नहीं सकता। एक सरदार अपनी गर्लफ्रेंड के साथ पाकिस्तान लाहौर आ रहा था। रास्ते में सरदार ने अपनी गर्लफ्रेंड के हाथ पर हाथ रख दिया तो लड़की बोली सरदार जी आप चाहें तो इससे आगे भी जा सकते हैं। सरदार उसे लाहौर के बजाय कराची ले गया। आज अपनी मोहब्बत को नया मोड़ दिया उसने, मेरे लिए बालों को खोला छोड़ दिया उसने। इससे पहले हंसता था मैं मुंह खोल के, अब तो आगे वाला दांत ही तोड़ दिया उसने। उसने सरगोशी का कहा मैं बेताब हो गया, कान पास किया तो मरोड़ दिया उसने। सर्दियाँ आईं तो लाया माल्टे महबूब के लिए, माल्टा खा के छिलका आँखों में निचोड़ दिया उसने। उसने बेवफाई की हद दिखा दी। एक दिन उस जालिम से मिलने घर गया तो पीछे कुत्ता छोड़ दिया उसने। एक बेवकूफ़ शख्स आला मुलाजमत के लिए इंटरव्यू देने गया। सवालात और जवाबात की तफसील मदरज झेल है। सवाल आप एक अंडा फर्श पर कैसे फेंकेंगे कि वो टूट ना पाए। जवाब जनाब फर्श कंक्रीट का बना होता है, नहीं टूटेगा। सवाल अगर 8 आदमी 1 घंटे में एक दीवार बनाते हैं तो वही दीवार बनाने में 4 आदमियों को कितना वक़्त लगेगा। जवाब कोई वक़्त नहीं लगेगा जनाब, दीवार तो पहले ही बन चुकी है। सवाल एक आदमी 8 दिन बगैर सोए कैसे ज़िंदा रह सकता है। जवाब जनाब वो रातों को सो लेगा।
سوال: اگر آپ 100 میٹر کی بلندی سے گہرے پانی میں پھینک دیے جائیں تو کیا ہوگا؟ جواب: جناب میں گیلا ہو جاؤں گا۔ سوال: وہ کون سی چیز ہے جو آدھے خربوزے کی طرح نظر آتی ہے؟ جواب: جناب اسی خربوزے کا باقی آدھا حصہ۔ سردار: یار یہ موبائل تو مجھے کنگال کر دے گا۔ دوست: وہ کیوں؟ سردار: خیر دوسرے دن لکھا آتا ہے بیٹری لو، اب تک 20 بیٹریاں بدل چکا ہوں۔ ایک سردار نے اپنے گھر کا دروازہ اکھاڑا اور کندھے پر اٹھا کر بازار لے جا رہا تھا۔ کسی نے پوچھا: سردار جی کدھر جا رہے ہو؟ سردار نے کہا بازار جا رہا ہوں۔ دوست نے پوچھا کیوں؟ سردار نے کہا یار دروازے کا تالا نہیں کھل رہا، مستری سے کھلواؤں گا۔ دوست نے پوچھا اگر پیچھے کوئی چور گھر میں گھس گیا تو؟ سردار غصے سے بولا جاہل آدمی، دروازہ تو میرے پاس ہے، اس پر تالا بھی لگا ہوا ہے، چور اندر کیسے جا پائے گا؟ ایک گاؤں میں ایک اجنبی شخص آیا اور اس نے اعلان کروایا کہ وہ گاؤں والوں سے ایک بندر 10 روپے میں خریدے گا۔ اس گاؤں کے ارد گرد بہت زیادہ بندر تھے۔ دیہاتی بہت خوش ہوئے، انہوں نے بندر پکڑنا شروع کر دیے۔ اس آدمی نے 1000 بندر 10 روپے کے بدلے میں خریدے۔ اب گاؤں میں بندروں کی تعداد کافی کم ہو چکی تھی، چند ایک بندر باقی تھے جنہیں پکڑنا دشوار ہو گیا تھا۔ اس وقت تاجر نے اعلان کیا کہ اب وہ بندر 20 روپے میں خریدے گا۔ اس سے دیہاتیوں میں نیا جذبہ پیدا ہوا اور ایک دفعہ پھر انہوں نے پوری قوت سے بندر پکڑنا شروع کیے۔ چند دن بعد بندر اکا دکا ہی نظر آتے اور اس تاجر کے ایک بڑے پنجرے میں تقریباً 1300 بندر جمع ہو چکے تھے۔ جب تاجر نے بندروں کی خریداری میں سستی دیکھی تو اس نے فی بندر کی قیمت پہلے 25 روپے مقرر کی اور پھر اگلے دن قیمت 50 روپے کر دی۔ اس قیمت میں اس نے صرف 9 بندر خریدے۔ اب جو بھی بندر نگاہ انسان کی زد میں آتا وہ داخل زندان کر دیا جاتا۔ اس کے بعد وہ کام کے سلسلے میں کسی دور دراز شہر چلا گیا اور اس کا اسسٹنٹ کام سنبھالنے لگا۔ اس کی غیر موجودگی میں اس کے اسسٹنٹ نے دیہاتیوں کو جمع کر کے کہا کہ بھائیو اس بڑے پنجرے میں تقریباً 1450 جانور ہیں جو استاد نے جمع کیے ہیں۔ میں ایسا کرتا ہوں کہ تم سب کو یہ سارے 35 روپے فی بندر کے حساب سے دیتا ہوں۔ جب استاد آئے تو تم اسے یہ بندر 50 روپے میں بیچ دینا۔ دیہاتی بہت خوش ہوئے اور انہوں نے اپنی ساری جمع پونجی خرچ کر کے بندر خرید لیے۔ اس کے بعد انہوں نے نہ کہیں تاجر کو دیکھا اور نہ ہی اس کے اسسٹنٹ کو، بس ہر جگہ بندر ہی بندر تھے۔ سردار کی سالی بہت خوبصورت تھی۔ ایک دن سردار اپنے سسرال گیا۔ اس کی سالی نہانے باتھ روم گئی تو سردار بھی چپکے سے اندر چلا گیا اور وہاں باتھ روم میں شیشہ لگا ہوا تھا۔ سردار نے جب شیشے میں اپنے آپ کو دیکھا تو وہاں سے فوراً بھاگ نکلا اور بولا وہاں تو کوئی کمینہ پہلے سے ہی موجود ہے، شکر ہے میں پکڑا نہیں گیا۔ ایک اسکول میں نرسری کی ٹیچر اپنی کلاس کے 20 بچوں کے جوتے پہنا رہی تھی۔ جھک جھک کر اس کی کمر میں درد ہونے لگا۔ 20واں بچہ شرمیلا اور خاموش طبیعت کا تھا۔ جب ٹیچر اسے بھی جوتے پہنا چکی تو بچہ بڑے سکون سے بولا یہ میرے جوتے نہیں ہیں۔ ٹیچر کا دل چاہا کہ وہ رو دے مگر خود پر قابو پا کر بچے کے جوتے اتارنے لگی۔ جوتے اتار کر کمر سیدھی کی ہی تھی کہ بچہ بڑے سکون سے بولا یہ جوتے میرے بھائی کے ہیں، مگر امی نے کہا تھا کہ آج تم یہ پہن کر چلے جاؤ۔